तारीख के सफ़ात अक्सर खून और आंसू से भीगे हुए मिलते हैं। अहले बैत अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी एक ऐसे रोशन चिराग की तरह है जो जुल्म साजिश और दुख के अंधेरों में भी जलता रहा। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े नवासे और अहले बैत अलैहिस्सलाम के गुलिस्तान के एक खूबसूरत फूल थे, उन्हें जहर देकर शहीद कर दिया गया। लेकिन सवाल ये है कि उन्हें जहर देने की साजिश किसने रचाई? क्या ये सिर्फ एक इंसानी खयानत थी या उसके पीछे कोई बड़ी सियासी चालाकी छुपी हुई थी? जुदा यजीद का सोचो, मुआविया के महल का सोचो और यजीद से शादी का सोचो, तुम अरब की औरतों की सरदार हो जाओगी। हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जन्नत के जवानों के सरदार। आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत, सखावत और कुर्बानी के बेशुमार वाक़यात मौजूद हैं, लेकिन आपकी ज़िंदगी का सबसे दुख भरा लम्हा आपकी शहादत का वाक़या था। आपकी सुलह, हिकमत और उम्मत के इत्तेहाद के लिए कुर्बानी ने आपको तारीख का एक मुनफरद मकाम दिया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपको जहर देने की साजिश कैसे की गई? इस कहानी का आगाज होता है उस वक्त से जब हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने सुलह करके खिलाफत को तर्क किया था। मुआविया बिन अबू सुफियान जो कि खिलाफत के ख्वाहिशमंद थे, ने ज़ाहिरी तौर पर सुलह को कबूल कर लिया, लेकिन अंदरूनी तौर पर वो हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिशें करते रहे। उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये थी कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम को रास्ते से हटा दिया जाए। मुआविया ने एक खतरनाक मंसूबा बनाया। उन्होंने इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जोजा जोधा बिनते अशज को अपनी चाल में फंसा लिया। मुआविया ने जोधा को यकीन दिलाया कि अगर वो इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दे दे तो वो उसे यजीद से शादी करवा देगा और साथ ही बेतहाशा मालो दौलत से नवाजेगा। जोधा जो कि दुनियावी लालच में गिरफ्तार थी, उस खौफनाक साजिश में शरीक हो गई। उसने अपने शोहर इमाम हसन अलैहिस्सलाम के खाने में जहर मिला दिया। जहर ऐसा था कि उसका असर फौरन नहीं हुआ, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता जिस्म में फैलता गया। जहर के असरात इमाम हसन अलैहिस्सलाम के जिस्म पर जाहिर होने लगे। आपने कई दिन तक शदीद तकलीफ बर्दाश्त की। आपके भाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आपके पास मौजूद थे और आपकी हर मुमकिन मदद कर रहे थे, लेकिन इमाम हसन अलैहिस्सलाम को मालूम था कि ये दुनियावी ज़िंदगी ख़त्म हो रही है। आपने उस वक्त भी सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया और उम्मत के इत्तेहाद का दर्स दिया। जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम की हालत मजीद बिगड़ने लगी तो ये सवाल उठा, आखिर उन्हें जहर किसने दिया और क्यों? जोधा का किरदार मुआविया की साजिश जल्द ही सामने आ गई। ये वाज़े हो गया कि उसके पीछे मुआविया की हिकमत अमली थी ताकि इमाम हसन अलैहिस्सलाम को रास्ते से हटाकर यजीद की हुक्मरानी को यकीनी बनाया जा सके। लेकिन तारीख गवाह है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के दुश्मन अपने मकसद में हमेशा नाकाम रहे। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत एक ऐसा वाक़या है जो हमें लालच, खयानत और दुनियावी मुफाद के खतरात से आगाह करता है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने अपनी कुर्बानी से हमें ये सबक दिया कि हक का रास्ता हमेशा मुश्किलात से भरा होता है, लेकिन आखिर में फतेह हक की ही होती है। मुआविया बिन अबू सुफियान जो कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम के दुश्मन और अपने बेटे यजीद की खिलाफत को यकीनी बनाने के लिए हर हद तक जाने को तैयार थे, उन्होंने एक शैतानी चाल चली। उन्होंने जोधा को पैगाम भेजा। मुआविया ने जोधा से कहा कि अगर वो इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दे दे तो उसे बड़ी मिकदार में मालो दौलत दी जाएगी। मुआविया ने जोधा से ये भी कहा कि वो उसे यजीद के साथ शादी का मौका देंगे, जो उस वक्त खिलाफत का मुतवक्किल वारिस था। जोधा जो कि दुनियावी ख्वाहिशात और लालच की शिकार थी, उस साजिश में शरीक होने पर आमादा हो गई। मुआविया की चालाकी और जोधा की कमजोरी ने एक अलमनाक हादसे को जन्म दिया। तारीखी रवायात के मुताबिक जोधा ने जहर को इमाम हसन अलैहिस्सलाम के खाने या पानी में मिला दिया। ये जहर खास तौर पर तैयार किया गया था ताकि आहिस्ता आहिस्ता असर करे और शदीद तकलीफ पहुंचाए।
زہر کھانے کے بعد امام حسن علیہ السلام شدید بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ آپ کے جسم سے خون نکلنے لگا اور آپ کئی دن تک تکلیف سہتے رہے۔ جودہ جو اس جرم میں شریک تھی اپنے عمل پر کوئی ندامت محسوس نہیں کر رہی تھی اور مال و دولت کی خواب دیکھ رہی تھی۔ معاویہ نے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے بعد جودہ کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا اور اپنے وعدے پورے نہیں کیے۔ جودہ کو یزید کے ساتھ شادی کا وعدہ دیا گیا تھا، لیکن معاویہ نے اسے دھوکہ دیا۔ یزید کے لیے جودہ کو اپنانا قابل قبول نہیں تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ جودہ نے اپنے شوہر کو زہر دیا تھا اور وہ اس پر بھروسہ نہیں کر سکتا تھا۔ معاویہ نے جودہ کو تھوڑا بہت مال دے کر بات ختم کر دی، لیکن جو بڑی دولت کا وعدہ کیا گیا تھا وہ کبھی پورا نہیں ہوا۔ جودہ اپنی پوری زندگی رسوائی اور بدنامی کے ساتھ جیتی رہی۔ معاشرہ اسے خیانت اور دھوکہ دہی کی علامت کے طور پر دیکھتا تھا۔ جودہ اپنی بقایا زندگی ذلت اور تنہائی میں گزارنے پر مجبور ہوئی۔ حضرت امام حسن علیہ السلام کی شہادت کے بعد جب ان کے جنازے کو دفن کرنے کا وقت آیا تو ایک اور دردناک واقعہ پیش آیا، جس کا ذکر مختلف تاریخی کتب میں ملتا ہے۔ امام حسن علیہ السلام کی شہادت کے بعد ان کی تدفین کی جگہ کو لے کر اختلاف پیدا ہو گئے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے اپنی زندگی کے آخری لمحوں میں وصیت کی تھی کہ انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کیا جائے، تاکہ ان کا جسم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم سے جڑا رہے۔ لیکن بنی امیہ کے حکمران، خاص طور پر مروان بن حکم اور اس کے ساتھیوں نے اس وصیت کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اس وقت کے حکومتی نظام میں امام حسن علیہ السلام کی قربانیوں اور کردار کو تسلیم کرنے کے بجائے دشمنوں نے سازشوں کے ذریعے امام حسن علیہ السلام کو دفن کرنے کے عمل پر رکاوٹ ڈالی۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کرنے کی اجازت نہ دی۔ جب امام حسن علیہ السلام کا جنازہ جنت البقیع کی طرف روانہ کیا گیا تو دشمنوں نے یہ بزدلی کا مظاہرہ کیا اور امام کے جنازے پر تیر برسائے۔ یہ واقعہ نہ صرف امام حسن علیہ السلام کے ساتھ ہونے والے ظلم کی عکاسی کرتا ہے، بلکہ اس بات کی بھی نشاندہی کرتا ہے کہ دشمنوں کے دلوں میں اہل بیت علیہ السلام کے لیے کس قدر نفرت تھی۔ روایت کے مطابق مروان بن حکم اور اس کے ساتھیوں نے امام حسن علیہ السلام کے جنازے پر تیر برسائے تاکہ یہ مظلوم امام کو دفن کرنے کی اجازت نہ دی جائے، اور اس عمل میں ان کا جنازہ بے حرمتی کا شکار ہوا۔ لیکن امام حسین علیہ السلام جو اپنے بھائی کے جنازے کے ساتھ تھے، انہوں نے اس ظلم کے باوجود اپنی قوت اور حوصلے کے ساتھ جنازے کو دفن کرنے کا عمل مکمل کیا۔ امام حسین علیہ السلام نے نہ صرف اپنے بھائی کی تدفین کا حق ادا کیا، بلکہ اپنے حوصلے اور صبر سے دشمنوں کے ظلم کا مقابلہ کیا۔ تاریخی روایات کے مطابق جب امام حسن علیہ السلام کا جنازہ لے جایا گیا تو ان کے جنازے پر تیر برسائے گئے اور ان کی تدفین جنت البقیع میں کی گئی۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے بھائی کی تدفین کی، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کرنے کی اجازت نہ دی گئی۔ اس کے باوجود امام حسن علیہ السلام کی تدفین ایک عظیم مقام جنت البقیع میں کی گئی، جو مدینہ کا ایک اہم قبرستان ہے۔